नाफा बने जो नाफा नहीं हासिल कर सकता। यानी कि यतीम, मस्कीन, बेगार, मुसाफिर, अपाहज, अंधे, लूले, लंगड़े, उनका हम नाफा रखें अपने नाफे। आज उनका नाफा भी नहीं लोग रखते हैं। जब अल्लाह ने मोहम्मद को कुल नाफे का वारिस बनाया हुआ है, कुल नाफा क्या है? और कुरान कुल नाफा है, दुनिया का भी आखिरत का भी। जब हमने कुरान अपने हाथ में ले लिया तो अल्लाह ने हमें कुल नाफा अता कर दिया। अब उससे हम नाफा ही ना ले रहे कुरान पढ़कर भी अगर तू किसी का नाफा नहीं बनता और तू नाफे वाला कहलाता नहीं है तो समझ लें तूने कभी कुरान नहीं पढ़ा। उससे पूछ कि कुरान तुझे क्या बनाता है, क्या वो तुझसे चाहता है, क्या तुझे देना चाहता है और क्या तुझसे करवाना चाहता है और किस तरफ तुझे चलाना चाहता है और किन लोगों की तुझे आगाही देता है कि किन को तूने दोस्त बनाना है और किन से तूने मुंह फेर के चले जाना है और किन के साथ तूने मोहब्बत, हमदर्दी, भाईचारगी करनी है और किन की मदद करनी है और कौन से तेरे साथ मुखलस हैं और कौन से तेरे साथ मुखलस नहीं है। जब हमें सारा इल्म मिल गया, दुनिया का भी, आखिरत का भी, कब्र का भी, जन्नत का भी, जहन्नम का भी, रिश्तों का भी, अंबिया का भी, रसूलों का भी और नफ्सों का भी, जब अल्लाह ने हर नफ्स के बारे में हमें इल्म दे दिया कि कौन से नफ्स है नाफे वाले और कौन से नफ्स है नुकसान, कौन सी रूह पाक है, कौन सी रूह बद है, कौन खबीस है, कौन खन्नास है, तो क्या कौन से जिन शयातीन है और कौन से मोमिन है, कौन से सालिहीन है, कौन से सिद्दीकीन है, कौन से शोहदा हैं और कौन से शाहदीन हैं, कौन से आलम हैं और कौन से हिकमत वाले हैं और कौन से दनाई वाले हैं और कौन से इल्म वाले हैं। उनके पास हिकमत नहीं है, सिर्फ इल्म है। और कौन से अमल और कुरब वाले हैं। तो अमल ही इंसान को कुरब के लायक बनाता है। जब तक तू अमल नहीं करेगा तो कुरब के लायक नहीं बनेगा। ठीक है, अमल से ही बंदा करीब होता है। इल्म तुम्हें कुरब के सारे तरीके बताएगा कि इस तरह करोगे तो तुम अल्लाह और रसूल के कुरब आएगा। वो तरीके बताएगा। इल्म तुम्हें यानी कि कुरान तुम्हें रिज़्क़ के तरीके बताएगा कि इस तरह ही रिज़्क़ हासिल करोगे तो तुम अमीर हो। फिर वो अमीर होने के तरीके बताएगा कि अगर तुम भूखे हो, तुम्हारे पास अमीर होने के लिए कुछ नहीं है और तुम बड़ा आदमी बनना चाहते हो, अमीर बनना चाहते हो, उसके तरीके इल्म बताएगा कि कनात करना, तुम अमीर। अब जब हमें अमीरी, गरीबी, फकीरी, ठीक है, आलम, आजल, ठीक है, इल्म वाला, प्रोफेसर, डॉक्टर, ये सब तरीके हमें कुरान बताता है कि किसी का इलाज करो, शफा वाले बन जाओ। मैंने ही शफा देनी है मगर मैं तुम्हें इज्जत देना चाहता हूँ, इसलिए तेरे हाथ में शफा रखा। अब बताओ, अगर हिकमत करने वाला इज्जत ही ना पाए, ये भी तो उसके लिए कि अल्लाह ने मुझे इस इल्म से इज्जत देनी थी। मैं जब इस इल्म से लोगों की खिदमत कर रहा हूँ तो लोग मेरी इज्जत क्यों नहीं करते? तो वो लोगों को आगाही
تو اس لیے اپنی عزت کا مقام بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کو مقرر کیا ہوتا ہے کہ انسان کو عزت دینا، مگر کس حساب سے؟ جس طرح کا میں نے اسے شرط ایمان دیا ہوا ہے، یعنی کہ دولت دی، ایمان کے ساتھ بھی دولت ہے، وہ دولت جو ایمان کے ساتھ، ایک دولت ہے انسان کے ساتھ، ایک دولت ہے ایمان کے ساتھ۔ اب آج کا انسان جو انسان کے ساتھ دولتے ہیں نا، ان کا دیوانہ ہے، جو ایمان کے ساتھ دولت ہے اس کا دیوانہ ہی نہیں ہے، وہ بلائے پوچھا جائے ایمان بغیر ولایت کے یعنی کہ دولت کے عزت نہیں دے گا۔ ایمان تیرے پاس ہے مگر ایمان کی دولت نہیں تیرے پاس، یعنی کہ کوئی نیکی نہیں تو نے کی، نیکی دولت ہے آخرت کے لیے، اور نیکی مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی محبت کی دولت ملتی ہے۔ پوچھا جو نیکیاں دولت ہے نا آخرت میں، پوچھا جو آخرت میں اگر تو دولت والا کہلانا چاہتا ہے، اور دولت وہ آخرت کی اللہ اس کے بارے میں قرآن حدیث میں کیا کہتا ہے؟ وہ نور ہے، آخرت کی دولت نور ہے، چاہے وہ جنت کا پتھر ہی کیوں نہ ہو وہ بھی نور ہے، یعنی کہ جنت بھی نور ہے، اس کے درخت بھی نور ہے، جو نور سے پیدا ہوتے ہیں وہ درخت، جنہیں درخت، اس لیے کہا جب تک سبحان ربی العظیم، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ، یہ تسبیحات تم کرتے ہو، اس سے جنت میں درخت ہوتا ہے۔ پوچھا جائے نیکی قبول ہوگی تو درخت لگے گا، نیکی کس کی محبت میں قبول ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری اور میرے اہل بیت کی محبت کی وجہ سے اللہ تمہاری نیکیاں عرش پر قبول کرتا ہے، ورنہ کرتے تمہارے منہ پہ مار دیتا ہے۔ اب نیکی ایک عرش میں جاتی ہے تو نور بن جاتی ہے، اور عرش سے نیچے آتی ہے تو کلنک بن جاتی ہے، بندے کے منہ اور دل پہ لگا دی جاتی ہے۔ کہا وہ نور ہی تھا، کالا کر دیا اللہ نے، وہ نور ہی تھا، نور ہی کر دیا اللہ نے، دونوں نور ہی تھے۔ اس لیے حدیثوں میں یہ وضاحتیں لکھی ہوئی ہیں تاکہ مومن جانے کہ ایمان کی دولت کون سی ہے، کہا وہ محبت ہے۔ اگر ایمان والا محبت نہیں رکھتا، محبت نہیں ہے، کوئی انسان ہی نہیں، نہ وہ جانور ہے نہ انسان ہے۔ تو اللہ نے جانور کو بھی محبت عطا کی، صبر عطا کیا، رزق عطا کیا، شفا عطا کی، سب کچھ عطا کیا۔ اس جانور کے مس کرنے سے بیماری بھی لگ جاتی ہے، شفا بھی مل جاتی ہے۔ کیوں یہ مس کرنے کا لکھ دیا گیا؟ تاکہ تو مومن کی عظمت شان بخشش اور شفا سے واقف ہو جائے، شان عظمت بخشش اور شفا سے